बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। ज़ायक़ा मातम चहल मजलिस शब्बीर की 28वीं मजलिस के साथ असगर मेहदी अशर हाजिर खिदमत है। अहले बैत का समते शाम सफ़र और राह शाम में खाना शीरी में पहुँचना इस मजलिस में आपके सामने पेश करेंगे। ए मोमिनो, हाँ देखो कि क्या करते हैं शब्बीर, दो वादों को एक सर से वफा करते हैं शब्बीर। रावियाने रिवायात रंजो मलाल तहरीर करते हैं कि जिस वक्त बानुए मोहतरम शहजादी अजम जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत बाबरकत में आईं तो आपके हमराह अक्सर कनीज़ें भी थीं। मिन जुमला उनके इस शहजादी की शीरी एक खास कनीज थी। जनाब बावनों ने शीरी के सिवा सब कनीज़ों को आज़ाद कर दिया था। रिवायत है कि शीरी बहुत खुश चश्म थी। एक रोज़ जनाब इमाम हुसैन ने हज़रत शहरबानों से हमदे परवरदिगार करते हुए शीरी की आंखों की मदह की। आपने भी इमाम की ताईद में सना फरमाई। सब खाक हैं तुम फातिमा के नूर नज़र हो, है ऐन खुशी मेरी जो मंजूर नज़र हो। शीरी तो है क्या चीज भला तुम पे मवारी, है जान जो शीरी वो नहीं आपसे प्यारी। शीरी मेरी लौंडी है मैं लौंडी हूं तुम्हारी, लो नजर ये मैं करती हूं ए आशिक बारी। मतलब तो है खुशनूदी शाहे दो जहां से, बख्शा दिलो जहां से इसे बख्शा दिलो जहां से। हजरत शहरबानों का ये कलाम सुनकर इमाम हुसैन ने फरमाया कि बानो, इस वक्त जो मैंने शीरों की आंखों की तारीफ की उससे तुम्हारे दिल में जो ख्याल आया वो मेरा मंशा नहीं था। हमारे घराने का अखलाक दुनिया में मशहूर है, हर एक पर हमारी नेक नज़र है। गो खालिक़े कौनैन ने दो आंखें दी हैं लेकिन सब पर एक निगाह है। इसके बाद बतकरार दरियाफ्त फरमाया कि तुमने शीरी को मुझे बख्श दिया। शहरबानों ने अर्ज की कि बेशक ये कनीज हुजूर की नजर है। तब इमाम हुसैन ने ज़ादे राह और उम्दा पोशाक देकर शीरी से फरमाया कि मैंने तुझको राह खुदा में आजाद किया। शह बोले कि तुम दिल से ख्याल और रखो दूर, की मदह जो आंखों की फकत मदह थी मंजूर है। खुल्क मोहब्बत के नवासे का तो मशहूर, और चश्मे करम अपने बुजुर्गों का है दस्तूर। वल्लाह बदों पर भी मेरी नेक नजर है, दो आंखें हैं पर सब पर मेरी एक नजर है। तब दौड़ के बानों ने गले उसको लगाया, शब्बीर की बहनों ने लिबास उसको पहनाया। फिर अपने बराबर उसे ज़ैनब ने बिठाया, ताजीम की तकरीम की और हंस के सुनाया। फितरुस का शरफ हक ने तुझे आज दिया है, शीरी तुझे शब्बीर ने आजाद किया है। शीरी ने तबंदोह जुदाई से भरी आह, और शह के कदम चूम के बोली वो हवा का है। अर्ज जो मुझको किसी काबिल करे अल्लाह, तो हदिया शीरी हो कबूल है शहीदी जाह। भिजवाऊं जो सौगात न रद कीजियो मेरी, मुश्किल में पुकारूं तो मदद कीजियो मेरी। ज़ैनब ने फरमाया कि ए आशिक मौला, मुश्किल जो पड़े लीजियो नाम इब्ने अली का, और तोहफे के भिजवाने की हाजत है भला क्या। सब कुछ है अभी भाई के सदक़े में मुहैया, सौगात यहाँ कुछ नहीं दरकार किसी को, तुम भेजियो हर आन दुरूद आले नबी को। तब हजरत सज्जाद पशीरी हुई कुर्बा, और बोली खुजादे तेरा अल्लाह निगेबां। बाबा से सिफारिश मेरी तुम कीजियो हर मैंने तुम्हें पाला है जरा इसका रहे ध्यान। आबिस से अजब तरह जुदा होती थी शीरी, यहाँ रोते थे सज्जाद उधर रोती थी शीरी। गहवारे से शीरी ने फिर अकबर को उठाया, आंखों से बहुत नन्हे से तलवों को लगाया। फिर झूले के अंदर ये दुआ दे के लिटाया, अल्लाह नबी का मेरे शहजादे पसाया। दुनिया का मुयस्सर हशमो जा हो अकबर, और फूलों के सेहरे से तेरा ब्याह हो अकबर। अब अर्ज है शीरी की तुम इकरार तो फरमाओ, ऐसा ना हो तुम ब्याह में शीरी को न बुलवाओ। ये कादमा भी देखे दुल्हन ब्याह की जब लाओ, आबाद रहो चैन करो जीस्त का भल खाओ। हातिफ की निदा आई ये मजलूम अजल है, तकदीर में अकबर की फकत बर्छी का फल है। अलगरस जब शीरी ने सबसे इजाजत ले ली तो उस वक्त जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आखिरी तस्लीम को हाजिर हुई।
ہچکیاں لے لے کر وہ غمگین رونے لگی۔ تب بادشاہ دین نے فرمایا کہ اے شیریں کیوں روتی ہے؟ عرض کی شیریں نے کہ اے آقا اس وقت کچھ خود بخود دل بھر آتا ہے، کنیز کی جان فدا ہو، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کے بعد مجھ کو قدم بوسی حاصل نہ ہوگی، شاید میری زندگی کے دن پورے ہو چکے۔ اللہ اللہ، جناب کی کنیزوں کے دل بھی کس قدر مصفا تھے، اگرچہ شیریں نے لب شیریں سے اپنی نسبت کہا تھا مگر نتیجہ اس کا امام خوب سمجھتے تھے۔ جس دم یہ بیان شیریں نے کیا تو آپ نے آنکھوں میں اشک بھر کے فرمایا کہ شیریں تو اس قدر غمگین اور ملول مت ہو، ہم ایک روز تیرے گھر خود آئیں گے، بلکہ اہل بیت کو بھی ساتھ لائیں گے۔ اس وقت یہ مجدہ سن کر شیریں باغ باغ ہو گئی، کہنے لگی کہ خوشا نصیب میرے کہ جس کے گھر فرزند رسول الثقلین اور بیٹی اور بہو فاتح بدر و حنین کی قدم رنجہ فرمائیں، قربان ہو جانے کنیز۔ اسی وعدے کے ساتھ اسی وقت ضیافت کو قبول فرمانے کا اقرار بھی کیجئے، کیونکہ فضا کی ضیافت تو نہ روکی تھی نبی نے، میراث نبی پائی ہے فرزند علی نے۔ شیریں سے مخاطب ہوئے یوں سید ابرار، اچھا تیرے گھر آؤں گا میں کرتا ہوں اقرار، اس دن کا تجمل نہ تجھے بھولے گا زنہار، عابد تو پیادہ میرا ہوئے گا میں اسوار، پیاسا کئی دن کا تیرے گھر آئے گا شبیر، پیاسا ہی تیرے گھر سے چلا جائے گا شبیر۔ وہ بولی بھلا جانے میں دوں گی تمہیں پیاسا؟ حضرت نے کہا خیر سمجھ لیں گے جو ہوگا۔ پہنچانے کو شیریں کے گئے دور تک آقا، رستے میں کہا لے تجھے اللہ کو سونپا، کی جو یہ دعا چین ملے غم سے ہمیں بھی، راحت دے خدا شیون و ماتم سے ہمیں بھی۔ راوی لکھتا ہے کہ جب شیریں دولت سرائے امام مظلوم سے رخصت ہوئی اور منزلیں طے کرتی راہ شام میں ایک پہاڑ پر پہنچی، وہاں ایک شخص کے ساتھ عقد کر کے رہنے لگی۔ اکثر مورخین نے اس کے شوہر کا نام عزیز لکھا ہے۔ شیریں خاندان نبوت کے فراق میں ہمیشہ محزون و غمگین رہتی تھی، دل میں یہ کہا کرتی تھی دیکھوں کس سامان سے شبیر منہ دکھلائیں گے، صادق الاقرار ہیں ایک دن مقرر آئیں گے، یا الہی جلد آویں میرے گھر سبتے نبی، بھانجے بھائی بھتیجے ساتھ ہویں گے سبھی، زینب و کلثوم و کبرا ہوں تو ہو دل کو خوشی، ساتھ ہوں بانو بھی سب کے خاص شہزادی میری، ساتھ بابا کے جو ہم شکل پیمبر آئے گا، میری آنکھیں ہوں گی روشن گھر بھر جائے گا۔ الغرض شب و روز اسی خیال میں کاٹتی تھی، اور بجز ذکر حسین کوئی اور ذکر اس نیک کردار کو اچھا معلوم نہ ہوتا تھا۔ شوہر سے بھی ذکر شہیدی کرتی تھی اکثر، پہنچانے مجھے دور ترک آئے تھے سرور، کہتی تھی کبھی دو میری بی بی کے ہیں دلبر، نام ایک کا سجاد ہے اور ایک کا اکبر، دونوں سے آیا قدرت رب ازلی ہے، بس نام خدا ایک نبی ایک علی ہے۔ اہل بیت اطہار کے فیض صحبت کا اثر ان حضرات کی کنیزوں میں یہ تھا کہ ان کے قلوب بھی مثل آئینہ صاف و مجلہ تھے، اور شدنی امور ان کے خلوص قلب کی وجہ سے گویا ان پر منکشف ہو جاتے تھے۔ چنانچہ جس زمانے میں معرکہ کربلا درپیش تھا، شیریں نہایت مضطرب و بے قرار رہتی تھی، اور جب گھر میں جی نہ لگتا تھا تو اکثر سبت رسول دوسرا کے انتظار میں ڈیوڑی پر بیٹھی رہتی تھی۔ شیریں کو عجب الفت سلطان امم تھی، ہر دم شہ والا کی وہ مشتاق قدم تھی، آنکھوں کے تلے صورت بانو عجم تھی، پتلی صفت قبلہ نما سوئے حرم تھی، خوش ہوتی تھی قرار امام دو جہاں پر، اس کی نہ قبر تھی کہ سرائے گا سنا پر۔ ادھر شیریں کا تو یہ حال تھا، ادھر امام حسین علیہ السلام بھی یثرب سے روانہ ہو کر میدان کربلا پہنچے۔ روز عاشورہ میں انصار و اعزاء و اقربا درجہ شہادت پر فائز ہوئے تو اہل بیت اطہار کو اشقیہ قید کر کے شام کی طرف لے چلے، کچھ دنوں کوفے کے قید خانے میں رکھا، پھر یزید کے حکم کے بموجب عبداللہ ابن زیاد لعین نے ناموس نبی کو اسی حیث سے بے مخنہ و چادر شام کو روانہ کیا۔
جب اہل بیت اطہار کا قافلہ شیری کے مکان سے ایک روز کے فاصلے پر رہ گیا، اس شب کو اس نیک سیرت نے ایک خواب ہولناک دیکھا کہ جناب امام حسین میرے گھر کے صحن کے اندر بے سر کھڑے فرماتے ہیں کہ اے شیری، کل کے روز میں تیرے گھر آؤں گا، وعدہ تیرا لایا ہے مجھے کرب و بلا سے، پر آئے جو پیاسے ہیں تو جائیں گے بھی پیاسے۔ یہ خواب دیکھ کر صبح کے وقت شوہر سے گویا ہوئی کہ میرا آقا سبط رسول مختار ہے، صادق الاقرار ہے، خدا نے چاہا تو آج شب کو میرے گھر مہمان ہوگا، تو جلد پیشوائی کو جا، صدقے کے لیے کچھ ساتھ لے جا، میں یہاں پر دعوت کا سامان کرتی ہوں۔ آقا میرے گھر پوچھیں کہ کیا کرتی ہے شیریں؟ کہیو کہ شتاب آؤ، دعا کرتی ہے شیریں، اور تاکید کی کہ تم جس وقت لشکر امام عالی مقام میں پہنچنا تو سب کو بآئین شائستہ آداب غلامانہ بجا لانا، اور کاندھے پر جس کے علم سبز ہو زیبا عباس وہ ہوں گے، تو انہیں کیجیو مجرا، پھر ڈھونڈیو اکبر کو اس القاب سے اسجا، ہم شکل نبی کون ہے شبیر کا بیٹا، تب ننھے سے تھے اب تو بڑے ہوئیں گے اکبر، شبیر کے پہلو میں کھڑے ہوئیں گے اکبر، یہاں سے تو روانہ ہوا یہ عاشق سرور، منزل سے چلے صبح ادھر آل پیمبر، ہنگام زوال ایک جگہ پہنچے برابر، لشکر میں پھرا چار طرف آ کے وہ ششدر، دیکھا تو نہ شبیر نہ عباس علی ہے، ایک نیزے پر لیکن سر ہم شکل نبی ہے، کاندھے پر علم رکھ کے بہت سے ہیں علمدار، پر ان میں نہیں شوکت عباس سے خوش اتوار، بندی کی طرح اونٹوں پر کچھ بیوے ہیں اسوار، چادر کسی بی بی کے نہیں فرق پر زنہار، گردن نہ اٹھاتے ہیں ادھر کو نہ ادھر کو، بچے لیے گودوں میں جھکائے ہوئے سر کو، بیمار ہے ایک طوق و سلاسل میں گرفتار، غش ہوتا ہے اونٹوں کی رسن کھینچ کے ہر بار، عابد سے کہا اس نے کہ اے صاحب آزار، کیا ہو تم ہی اس قافلے کے وارث و مقدار؟ وہ بولے میں بن باپ کا کہلاتا ہوں بھائی، وارث نہ کہو ان کا میں شرماتا ہوں بھائی۔ اس وقت حضرت زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا اے عزیز، میں ایک بے کس و ناچار ہوں، تجھ سے کیا کہوں؟ اس قدر کافی ہے کہ یہ سب بیویاں جو سر کھولے ہوئے ہیں میری ماں اور پھپھی اور بہنیں ہیں، چھوٹی بہن کو دیکھ کر تماچوں سے منہ لال ہے، بیووں کا وہ حال اور وارث کا یہ حال۔ یہ سن کر عزیز شوہر شیریں بہت رویا، ان نشانات کے مطابق جو شیریں نے بیان کیے تھے۔ جب اس کو کچھ پتا لشکر امام کا نہ ملا تو روتا ہوا اپنے گھر کو واپس آیا، شیریں سے کہا اے غمخوار، لشکر ابن حیدر کرار کا پتہ نہیں لگا، میں دور تک ہو آیا، مگر ہاں ایک لشکر خونخوار جس کے ہمراہ نیزوں پر چند سر ہیں اس طرف کو آتا ہے، مگر اس کو لشکر حسین سے کچھ نسبت نہیں ہے، ان کے ساتھ چند عورتیں سر برہنہ اونٹوں پر سوار ہیں، ہے ایک طرف نیزوں کی نوکوں پر کئی سر، ہر سر کی زبان نکلی ہوئی ہونٹوں کے باہر، رستے میں یہ کہتے تھے وہ جلاد ستمگر، شب کو اسی قلعے کے تلے اتریں گے چل کر، بندی ہیں یہ سب پردہ نشینان عرب کی، آج ان کی خبر پوچھیو سلطان عرب کی۔ القصہ لشکر یزید قریب شام زیر قلعہ شیریں آ کر فروکش ہوا اور اونٹوں سے اہل بیت اطہار اترنے لگے۔ پوچھا یہ سکینہ نے کہ لوگوں کدھر آئے؟ بولا سر شبیر کے شیریں کے گھر آئے۔ اس سمت کو لشکر کے اترنے کا وہ سامہ، ایک سمت کو سر کھولے ہوئے شام غریباں، نیزوں کے تلے بیبیوں کے بال پریشاں، اور نیزوں پہ مظلوموں کے سر خون میں غلطاں، زلفے سر شہ بکھری ہوئی منہ پر پڑی تھی، نیزے کے تلے فاطمہ سر ننگے کھڑی تھی، کبرا کا بزیر سر قاسم تھا یہ عالم، مہندی تو لگی ہاتھوں میں اور دولہا کا ماتم، زینب سر اکبر کے تلے کہتی تھی اس دم انصاف کرو، بچھڑے ہیں کس دن سے تم اور ہم، درد اٹھتا ہے رہ رہ کے میرے دل میں بلا لوں، نیزے سے اتر آؤ کلیجے سے لگا لوں۔ بانو سر اصغر کے قریب آ کے پکاری، اے لال جھنڈولے تیرے بالوں کے میں واری، یہ شام کا وقت اور یہ نیزے کی سواری، سر نیزے پہ تن رن میں یہ تقدیر ہماری، ان دودھ بھری بانچھوں پر دائی یہ فدا ہو، ملتے ہیں دو وقت اور تم اماں سے جدا ہو۔ کلثوم سر اون محمد کی نگہباں،
चिल्लाती है भांजो मैं सदक़े में कुर्बां, ख़ाहर तो मेरी भाई के गम से है परेशान, हम शीर के बदले में तुम्हें रोती हूँ इस आ, नौहा सरे अब्बास का था हाय सकीना, थी सर की तरफ कुर्ते को फैलाए सकीना। जब शीरी ने गिरिया व फुगा का ये शोर सुना तो बेताबाना काफिले की तरफ दौड़ी। देखा तो कला हिलता पाया, कैदियों को फर्श खाक पर बिला साया बैठा हुआ देखा। नेज़ों पर कई सर मिसले आफताब के चमकते हुए नजर आए। जिस वक्त जनाब बानो ने शीरी को आते हुए देखा तो सबसे इरशाद किया कि बीबियों, शीरी आती है और कुछ सामान दावत भी हमरा लाती है। अगर मुझ खस्ता जिगर को पूछे तो हरगिज न बताना, लिल्लाह मेरे हाल को छुपाना, क्योंकि एक रोज वो था कि मैंने पोशाक और जवाहरात देकर रुखसत किया था, और एक रोज ये है कि मैं फर्श खाक पर बेमकना चादर बैठी हूं। ऐसा ना हो कि मुझको मोहताज समझकर कुछ दे। पहचान ले शीरी, कहीं ऐसा न गजब हो, मौकूफ सदा हाय हुसैना की भी अब हो। हुनूस आप ये फरमा रही थीं कि बानो ही के पास आन के बैठी जो वो खुशबू, ने उड़ा लिया सर बानो ने माँ बैन दो जानू, और खोल दिए रस्सी बंधे हाथों से गेशु। शीरी ने कहा बीबी जरा देखो इधर को, गो खाक पे तुम हाल गरीबी से हो बीबी, पर कितनी मुशाबे मेरी बीबी से हो बीबी। रोकर कहा बानो ने कि शुबा न तू कर, मैं बेवा कहाँ और कहाँ बानुए सरवर, तू बानो की लौंडी है पर अब हमसे है बेहतर, सर पर है मेरे खाक तेरे सर पर है चादर, ढूंढेगी तो ऐसे कहीं नाशाद ना होंगे, हम ऐसे लुटे हैं कि फिर आबाद ना होंगे। बानो तो मदीने में है, बानो कहाँ इस जा, लूटेगा उसे कौन, हुसैन उसका है आका। शीरी ने कहा आप भी हैं उनकी शनासा, हैं आप मदीने की के बाशिंदा बतहा, सैदानियों के चैन से चैन अपना फकत है, मुस्लिम का हुआ खून ये सच है कि गलत है। ए बीबी, मदीने में बानुए सरवर सलामत है, कभी मेरे घर आने का जिक्र भी फरमाती थी। फिर हजरत सज्जाद और अली अकबर का हाल पूछने लगी। ये सुनते ही कांपा जिगर बानुए मुस्तर, गश खा के गिरी और कहा है अली अकबर। बेहोशी में शीरी ने जो देखा उसे झुककर पहचान लिया और कहा हाय मुकद्दर, अब लाख तुम इनकार करो, किसको यकीन है, क्यों बीबियों ये बानुए शब्बीर नहीं है। मुजरा किया फिर और गिरी पांव पर रो, कहती थी ना पहचाना खता की मुझे बख्शो, बानो कहे जाती थी नहीं मैं नहीं बानो, वो कहती थी होवे का सवाब इसमें भी मुझको, बानो न सही बानो की हम शक्ल तो तू है, जहरा की सदा आई यही मेरी बहू है। फिर हजरत बानो से शीरी ने अर्ज की कि ज़ौजाए फर्जंद रसूल सकलैन, मुझसे क्या हिजाब है, लौंडी आपकी फर्मा बरदार है। ये सुनकर हजरत शहरबानो ने चेहरा मुबारक से बाल उठाए और कहा कि ए शीरी, यह मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा। मुंह देखकर शीरी ने अपना सर पीट लिया। हाय गजब, आज वही शीरी हजरत शहरबानो की यह हालत देखकर अपने सर की चादर हजरत बानो के सर पर डालती है। उस वक्त हजरत बानो ने नजफ की तरफ मुंह करके ये फरियाद की, आज है वो वक्त हैदर के घराने के लिए, लौंडियां देती हैं चादर मुंह छुपाने के लिए। अभी जनाब बानो इरशाद फरमा रही थी कि नागाह नजर शीरी की एक दुल्हन पर जा पड़ी, जिसके चेहरे से शान उरूसी नुमाया थी। शीरी ने जब उसका हाल पूछा तो हजरत बानो ने फरमाया नाशादो नामुराद, बेटी है फर्जुंद रसूल की जो रात को ब्याही गई और सुबह को बेवा हो गई। उसका दूल्हा कासिम इब्ने हसन मारा गया और आह आह उसकी लाश अशकिया ने घोड़ों से पामाल कर डाली। अभी शीरियों और शहरबानों में गुफ्तगू हो रही थी कि सरे इमाम मजलूम से यह आवाज दर्दनाक आई कि शीरी, मैं मान हूं, मैं मुझसे भी कुछ बात करेगी या अपनी ही बीबी की मदारात करेगी। ये सुनकर शीरी नेज़े की तरफ दौड़ी और अर्ज की के फिदा हो जान शीरी की ये लौंडी हाजिर है, किस तरह से शीरी तेरे चेहरे की बला ले,
गोद में है फातिमा की गोद के पाले। ये सुनकर सरे मुबारक एजाज नो के नेजा से शीरी की गोद में आया। उस वक्त शीरी का अजब हाल था कि बवजह गिरिया और बुका होश बजा न थे। उसने अंगुश्त शहादत से ये इशारा ये किया, अस्सलाम है शह मजलूम व गरीबुल गुरबा, अस्सलाम है पिसरे फातिमा व शेर खुदा, अस्सलाम है वतनावार और शाह शोहदा, तेरे लश्कर तेरे दरबार के सदक़े शीरी, तेरी लूटी हुई सरकार के सदक़े शीरी। ये कहकर सरे मुबारक गोद में लिए हुए अहले बैत की जानिब चली। लश्कर यजीद के सिपाहियों ने सरे इमाम लेना चाहा तो शीरी ने कहा, क्या लेके ये सर कब्र बनाने को चली हूं, बिछड़ी हुई बेवों से मिलाने को चली हूं। अलगरस जरे कसीर उस बातमीज ने सरकार फौज अशकिया को देकर बाकी शोहदा के सर भी मंगा लिए और बेवों को लेकर अपने घर गई। शीरी के घर गए, हरम इस शान से बाहम। घर जाते ही शीरी ने बिछाई सफे मातम, सज्जादे पर रखा सरे सुल्तान दो आलम, गिर्द उसके रखे बेवों ने सर और भी उस दम। जहरा की सदा आने लगी आले नबी को, रोना है तो अब रो लो हुसैन इब्ने अली को। अलकिस्सा बाद शहादत इमाम हुसैन ये पहला रोज था कि अहले बैत को रोने का मौका मिला। रोने को जो तरसी हुई थी इतरत मौला, मातम किया ऐसा कि कयामत हुई बरपा। बहता था लहू सीने से और आंखों से दरिया, रोती थी बजोशान के उस गोल में जहरा। शीरी कभी सदके थी सरे शाह उमम पर, गए उठ के छिड़कती थी गुलाब अहरे हरम पर। मशगूल थी मातम में अभी आले पैगंबर, ज़ैनब की नजर जा पड़ी जो भाई के सर पर। चिल्लाई के है मेरे लब तशना बरादर, शीरी से कहा देख तू क्या पीटती है सर। पानी को तरस कर मेरे भाई जो मुए हैं, अब तक भी लबे खुश्क को वो खोले हुए हैं। ये सुनकर शीरी पर और रिक़त तारी हुई। एक जाम आबे सर से भरकर करीबे लबे मुबारक लाकर अर्ज की, है मेरे मेहमान, ऐ मेरे तशना लब आका, इस पानी को पी लीजिए। लिखा है कि अश्के शहे खुशबू निकल आए, लब हो गए बंद, आंखों से आंसू निकल आए। फिर लभाए मुबारक जुम्बिश में आए और आपने फरमाया, ऐ शीरी, बीमार करबला को पानी पिला, कि उसको नहीं मिला। सकीना प्यास से मरती है, मैं क्यों कर पीऊं। अकबर व असगर इसी पानी को तरसे हुए दुनिया से सिधारे हैं, मैं क्यों कर पीऊं। शीरी ने कहा, फिर तो सकीना से ये उस आ, ए जाने हुसैन इब्ने अली, मैं तेरे कुर्बा, तू पी ले ये पानी तो लगी कहने वो नादा, आधा किन तमाचों से लबों पर है मेरी जान। भाई अली असगर की कसम मैं न पीऊंगी, बाबा नहीं पीते हैं तो मैं भी न पीऊंगी। तब गिर पड़ी सैदानियों के कदमों पर शीरी और बोली, सुना उज्र जो करते हैं शहीदी, तुम पी लो ये पानी तो हो इस लौंडी को तस्कीन। रो रो के मुकातिब हुई यूं ज़ैनब गमगी, पानी पिए कौन इब्ने अली प्यासा मुआ है, और फातिहा अब तक नहीं प्यासों का हुआ है। अलगरस पानी किसी ने नहीं पिया। बिन पानी कटी प्यासों को मातम में वो सब रात। निकला जो सफेदाए सहर कूच का है हाथ, सरहाए शहीदाने वफा ले गए बदसात। फिरता वही बलवा वही फाका वही सादात, शीरी ने कदम चूम के एक एक को रिदा दी, सर ढांप के सैदानियों ने उसको दुआ दी। अफसोस के वो चादरें भी अशकिया ने सैदानियों से छीन ली। शीरी से हजरत ज़ैनब ने फरमाया, क्या शीरी, ये जालिमीन हमारे सरों को रिदा से ढांपने के रवादार नहीं है, लेकिन आबिद बीमार ज़ोफ नातवानी के सब पैदल नहीं चल सकता है। अगर हो सके तो कुछ देख के तू समझा दे अब शिम्र उमर को, नाखे बिठा ले मेरे बीमार पिसर को। शीरी ने दिए शिम्रो उमर को वही दीनार, और दोनों से आबिद की सिफारिश की बतकरार। बेवारिसो बीमार है और बेकसो नाचार, बिठला दो तुम अब ऊंट पा इसको के है बीमार। ये बेड़ी मुझे या मेरे शौहर को पिना दो, बिन बाप के बच्चे की मगर
جان بچا دو۔ شیریں تو سماجت سے یہ کرتی رہی گفتار، اور لے گیا سیدانیوں کو لشکر کفار۔ غش کھا کے گری خاک پہ شیریں جگر افگار، پر غش میں بھی آنکھیں تھی سوئے عطرت اطہار۔ شیریں کو ادھر بیووں کو وہاں شغل بکا تھا، تارش بری ماتم شاہ شہدا تھا۔ الغرض اہل بیت اطہار کو لشکر کفار نے شیریں کے گھر سے ہمراہ لے کر شام کی جانب کوچ کیا، اور شیریں تڑپتی رہ گئی۔ یہ عرض ہے وزیر کی تم سے امام دین، کوثر کا جام مجھ کو پلانا پے شیریں، اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ ناظرین، 28ویں مجلس کا اختتام ہوا۔ 29ویں مجلس میں انشاءاللہ آپ کے سامنے امام حسین کی دعا سے خداوند قدیر کا راہب کو 7 فرزند کا عطا فرمانا، اور بعد شہادت امام کے سر اقدس کا خانہ راہب میں پہنچنا، راہب کا سیدانیوں کے لیے چادریں نذر کرنا، اور اشقیہ کا وہ بھی چھین لانا۔ اصغر مہدی اشر کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ و ناصر۔